मुकाबला बैतबाजी शुरू होने वाला है। जाहिर है शायरी जो है वो सिर्फ शेर सुनाने का नाम ही नहीं है, बल्कि ये हमें अपनी ज़बान से जोड़ कर रखता है। एक ये ज़हनी प्रैक्टिस, एक सेहतमंद तफरी भी है। यानी यहाँ पर हम अपनी जहन आजमाई भी करते हैं कि हम कितने हाजिर दिमाग हैं। तो इसी को मद्देनज़र रखते हुए हमारे जो होनहार तलबा तालिबात हैं वो यहाँ तशरीफ़ लाते हैं और हम इस सेगमेंट को करते हैं। और जजेस इसमें हमारे साथ मौजूद होते हैं। सैयद फैसल करीम साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे मिजाज? मैं बिल्कुल ठीक, आप कैसे हैं? खैरियत से? शायर हैं, हमारे कंटेंट राइटर भी हैं जनाब हिदायत साहिर साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम आज अस्सलाम। आपका और मेरा कलर थीम एक ही है तकरीबन। तो उम्मीद है कि आपका जो फैसला जो आप लोग करते हैं और मैं अपने जहन में भी एक फैसला कर रहा होता हूँ, यकीनन वो भी मिलेगा इंशाअल्लाह। बिल्कुल ऐसे। और हाजिम मगवार साहब हमारे साथ मौजूद हैं, असिस्टेंट कमिश्नर जनरल, और बड़ी ज़बरदस्त शख्सियत हैं हमारे साथ मौजूद हैं। हाजिम भाई, आप ये जज तो ये करेंगे, लेकिन हम आपके रिव्यूज़ दे रहे हैं। आपका शायरी से, यानी एज अ सिंगर आपका शायरी से बड़ा गहरा ताल्लुक है, तो आपके रिव्यूज़ भी हम हासिल करेंगे। चलिए जनाब, हम चलते हैं अपनी टीम की तरफ। टीम ए में हमारे साथ मौजूद हैं जनाब, एक मिनट, सॉरी मेरे पास से ज़रा मुझे, हाँ ना, टीम ए में हमारे साथ मौजूद हैं मुदस्सिर कयूम साहब, जो कि जामिया इस्लामिया खैरुल उलूम से ताल्लुक़ रखते हैं, अस्सलाम वालेकुम। और तसीन समंदर साहब, जो कराची यूनिवर्सिटी से ताल्लुक़ रखते हैं, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? ठीक हैं। खादिम हुसैन साहब, जो कराची यूनिवर्सिटी से ताल्लुक़ रखते हैं, और फरवा बतूल, जो कराची यूनिवर्सिटी से ताल्लुक़ रखती हैं, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं माशाल्लाह। अच्छा, अब आज हमारा ये मेरे ख्याल से जो फर्स्ट सेशन है उसका ये आखिरी राउंड है ना मेरे ख्याल से। वाइल्ड कार्ड भी इसको इन कर दिया है। अच्छा। तो हमारी टीम बी जो थी वो फर्स्ट रमज़ान में जो है वो आउट हुई थी, लेकिन हमने यही कहा था कि क्योंकि मुकाबला इतना हम पल्ला और इतना ज़बरदस्त चल रहा था, तो आज वाइल्ड कार्ड एंट्री, तो हमने देखने वाले देख लें कि एंटरटेन जो है हमने कर दिया वाइल्ड कार्ड। आपने यानी अपना वादा निभा दिया। हाँ, वो फेसबुक पे सिर्फ लिखने की ज़रूरत नहीं है, आप देख लें, माशाल्लाह, हो रहा है, वादा पूरा हो रहा है। अच्छा, आप लोगों के लिए दुआ है कि इंशाल्लाह आप आगे जाएं, लेकिन मैं आपको बताता चलूँ, जब आप फाइनल में पहुंचेंगे, इस बैतबाजी के फाइनलिस्ट को दी जाएगी मरहबा गुलबहार की जानिब से ज़बरदस्त बाइक। मरहबा गुलबहार, जहाँ प्यार वहाँ मरहबा गुलबहार, फलों फूलों और कुदरती जड़ी बूटियों के अर्कियात से तैयार करदा मरहबा गुलबहार, इनकी जानिब से दी जाएगी बाइक। और इस बैतबाजी के फाइनलिस्ट को, जो फाइनलिस्ट में रनर अप होंगे, उनको दी जाएगी तिफल बेबी डायपर्स की जानिब से 2 LEDs, एक नहीं बल्कि 2 LEDs रनर अप के लिए होंगी। और तिफल डायपर्स के लिए बताता चलूँ, तिफल डायपर्स पाकिस्तान की पहली ISO 9001 सर्टिफाइड डायपर्स बनाने वाली कंपनी है। और इस बैतबाजी के फाइनलिस्ट को दी जाएगी नेल्सन पेंट की जानिब से बाइक। नेल्सन पेंट के बारे में आपको बताता चलूँ कि नेल्सन पेंट की खुसूसियत ये है कि ये 25% एक्स्ट्रा कवरेज देता है, जिससे आप कम पेंट में ज़्यादा पेंट कर सकते हैं। इसलिए नेल्सन की, सॉरी मैं चाहता हूँ, नेल्सन की जानिब से जाएंगी 2 वॉशिंग मशीन्स इस बैतबाजी के फाइनल रनर अप को। इसलिए नेल्सन वाले कहते हैं रंग जिंदगी है। चलिए जनाब, आज के जो रनर अप होंगे उनको दी जाएगी WB बाय हिमानी के जानिब से गिफ्ट हैम्पर, और गिफ्ट हैम्पर नेल्सन पेंट की जानिब से भी दी जाएंगे। और WB बाय हिमानी ज़ाहिर पाकिस्तान का ऐसा ब्रांड है जो नेचुरल प्रोडक्ट बनाता है, हेल्थ केयर हो, स्किन केयर हो, या इसके अलावा बहुत सारी हेल्दी चीज़ें जो खाने से ताल्लुक़ रखती हैं, जो पीने से ताल्लुक़ रखती हैं, या जो हमारे बॉडी पर अप्लाई करने से ताल्लुक़ रखती हैं। इसीलिए हिमानी का कहना है कि हर बूंद में भरोसा। चलिए जनाब, अब हम चलते हैं मुकाबले की तरफ। अच्छा आज़िम साहब, मुकाबला हमारा ऐसे होगा कि हम इनको 5 मिनट देंगे। पहला शेर मैं पढ़ूंगा, जिस तरह एक अंताक्षरी होता है, लास्ट वर्ड से आप शुरू करते हैं, लास्ट वर्ड से, इस तरह ये बैतबाजी है। तो मैं शेर पढ़ना चाहूँगा और उससे ही आगाज़ होगा। 5 मिनट आपको दिए जाएंगे, फिर जजेस इस पे फैसला करेंगे। सऊद उस्मानी साहब का शेर है कि मेरे सुकूत को ताईद मत समझ अपनी, मेरे सुकूत को ताईद मत समझ अपनी, ये इख्तिलाफ है और खामोशी से होता है। वाह वाह वाह, खामोशी से होता है, इख्तिलाफ है, खामोशी से होता है। अब ये रूबरू का हौसला जचता है बस हरीफ को, तू रे रंजिश ही सही दिल ही दुखाने के लिए आ मुझको फिर छोड़ के जाने के लिए आ।
انتقاماً مجھ کو وہ درس وفا دے جائے گا، زخم لے کر ایک دل درد آشنا دے جائے گا، کس قدر نادم ہوا ہوں میں برا کہہ کر اسے، کیا خبر تھی جاتے جاتے وہ دعا دے جائے گا۔ واہ، دے جائے گا۔ الف، اب کیا ہے بڑھاپے کے سوا میرے بدن میں، یہ کون گیا میری جوانی سے نکل کر، جب سامنے رکھتا ہوں تیری کوئی نشانی، تو سامنے آتا ہے نشانی سے نکل کر۔ نکل کر۔ رے، رکھ دی ہے میں نے اس لیے تلوار ایک طرف، میں ایک طرف ہوں اور میرا یار ایک طرف۔ ایک طرف۔ فے، فقط باتیں اندھیروں کی، محض قصے اجالوں کے، چراغ آرزو لے کر نہ تم نکلے نہ ہم نکلے۔ نہ ہم نکلے۔ یہ یار بھی راہ کی دیوار سمجھتے ہیں مجھے، میں سمجھتا تھا میرے یار سمجھتے ہیں مجھے، نیک لوگوں میں مجھے نیک گنا جاتا ہے اور گناہگار سمجھتے ہیں مجھے۔ واہ بھائی واہ۔ یہ یوں پلا صحن طرب میں میرے افکار کا طفل، جیسے اسلام نمویاب مدینے میں ہوا، شجرے والا ہوں نسب والا ہوں یعنی کہ غروب، میں سمندر میں میرا باپ سفینے میں ہوا۔ واہ واہ واہ۔ اپنا جلوہ تم دکھا دو سب کو تا معلوم ہو، ہم جو کہتے ہیں تمہیں رشک کمر سچ ہے کہ جھوٹ۔ جھوٹ۔ ٹے، ٹھیک ہے خود کو ہم بدلتے ہیں، شکریہ مشورت کا چلتے ہیں، ہے عجب فیصلے کا صحرا بھی، چل نہ پڑیے تو پاؤں جلتے ہیں۔ جلتے ہیں۔ یہ نسل نو فصل اخوت نہیں پا سکتی کہ لوگ، مزرعِ زیست میں چاہت نہیں بونے دیتے، کتنے اچھے ہیں میرے گھر کے پرانے برتن، چھت ٹپکتی ہے تو کیچڑ نہیں ہونے دیتے۔ بھائی واہ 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 واہ، کیا بات ہے۔ یہ یوں دیکھتے رہنا اسے اچھا نہیں محسن، وہ کانچ کا پیکر ہے تو پتھر تیری آنکھیں۔ آنکھیں، نون، نہ ہیرے نہ موتی نہ سونا نہ چاندی، میری ہے یہ دولت تیری مسکراہٹ۔ مسکراہٹ۔ ٹے، ٹوٹ کر خورشید کی کشتی ہوئی غرقاب نیل، ایک ٹکڑا تیرتا پھرتا ہے روئے آب نیل۔ آب نیل۔ لام، لہو میں کوئی سلسلہ کلام کا نہیں رہا، تمہارے بعد میں کسی بھی کام کا نہیں رہا، تمہارے واسطے دعائیں مانگتے کٹی حیات، تمہیں تو خیر پاس بھی سلام کا نہیں رہا۔ نہیں رہا۔ الف، اب آخری سطروں میں کہیں نام ہے اس کا، احباب کی فہرست میں پہلا تھا جو ایک شخص۔ شخص، صحرا میں رہ کے قیس زیادہ مزے میں ہے، دنیا یہ کہہ رہی ہے کہ لیلا مزے میں ہے، برباد کر دیا ہمیں پردیس نے مگر ماں یہ سب سے کہہ رہی ہے کہ بیٹا مزے میں۔ واہ۔ یہ یزید غرق ہوا لعنتوں کے دلدل میں، تیرے لہو نے لیا ایسا انتقام حسین، میرے شعور سے اونچا تیرا مقام حسین، تیرے شکستہ بدن پر میرا سلام سلام حسین۔ نشاط قرب غم ہجر کے عوض مت مانگ، دعا کے نام پہ یوں بد دعا نہیں کرتے، ہمارے نام پہ محسن یہ پیش پس کیسی، ہمیں سے لوگ قتل خو بہا نہیں کرتے۔ نہیں کرتے۔ یہ یوں بھی نہیں کہ میرے بلانے سے آ گیا، جب رہ نہیں سکا تو بہانے سے آ گیا۔ آ گیا۔ الف، اچھا تو وہ تسخیر نہیں ہوتا کسی سے، یہ بات ہے تو آج سے احباب لگی شرط۔ طلاق دے تو رہے ہو غرور و قہر کے ساتھ، میرا شباب بھی لوٹا دو میرے مہر کے ساتھ۔ واہ۔ ٹائم اپ، وقت ختم۔ ٹائم اپ ہو گیا جناب چلیے اب رزلٹ آپ لوگ کریں، بتائیے۔ اچھا کیا کہتے ہیں حاضر صاحب، کیسا لگا آپ کو یہ سیگمنٹ؟ اچھا لگا ایکچولی، آئی ایم رادر ویری امپریسڈ۔ اب میں آپ سے پوچھوں، کیا ان کو پتا تھا کہ یہ ایک ساتھ ہی آٹومیٹکلی چل رہے تھے؟ نو،
नो, جو الفاظ دیے جا رہے آپ تھے کوئی بھی لفظ بولیں گے شعر پڑھ دیں گے. تو یہ آٹومیٹکلی چل رہا آپ تھا. کوئی بھی ورڈ بولیں گے شعر پڑھ دیں گے اس سے. کوئی بھی ورڈ بولتے ہیں. You want to say a word? کوئی بھی Oh, اردو. رب. رب. یا رب میری سوئی ہوئی تقدیر جگا دے، آنکھیں مجھے دی ہے تو مدینہ بھی دکھا دے. کیا بات، کیا بات. جی ریزلٹ ہو گیا ہے کمپائل. اوکے جناب بتائیے. ایز یوزول جیسا کہ ہوتا ہے، اور ایک بات سمجھ نہیں آتی کہ مصرع پڑھتے ہوئے بے وزن کرنا جو ہے وہ بڑا عجیب ہوتا ہے، اور ساتھ ساتھ تلفظ کو تو چلو ٹھیک ہے، تلفظ میں ہم مارجن دیتے بھی ہیں، تو دونوں اطراف تلفظ کے معاملات تقریباً ایک جیسے آ رہے ہیں، اور وہ عجلت ہے یا وہ پھر زبان کا معاملہ ہے نہیں معلوم. اچھا اگر ہمارے پاس کیونکہ بریک کا وقت ہو رہا ہے، اگر ممکن ہے کہ ان کو آپ یہ جو ہدایت ہے وہ آپ ان کو بریک میں بتا دیں، ابھی ریزلٹ اگر اناؤنس جی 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 تو رزلٹ جو ہے وہ ٹیم اے آج کی فاتح ٹیم ہے. ٹیم اے آج کی فائنل ہے. ٹیم اے آج کی فائنل ہے. بی کے ساتھ جائیں گے گفٹ ہیمپر WP ہمانی کی اور نیلسن پینٹ کی جانب سے. باقی تمام نصیحتیں جو بھی اصلاحات ہیں وہ آپ انشاءاللہ بھی بریک میں ضرور ججز سے حاصل کیجیے گا، سید فیصل کریم صاحب سے بھی اور ہدایت صاحب سے بھی.